अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट समरीन तुफैल। वेलकम टू द व्लॉग। नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे हुनरमंदी की और ख़वातीन की हुनरमंदी की हम बात करेंगे नाज़रीन। और आपको बताएं कि हुंज़ा की हुनरमंद ख़वातीन हैं। उनका कहना है कि पैसे नहीं थे, इसलिए अम्मी के पुराने जेवर तोड़ करके नए जेवरात जो है बनाए हैं और उनसे उन्होंने अपना कारोबार किया, जमाया, पाँव पे खड़ा किया और पैसे कमाना शुरू कर दिए। तो आज हम इसी स्टोरी पर बात करेंगे, इसी कहानी को जो है आप तक पहुंचाएंगे। हम बात करें कि हम इन आम नज़र आने वाले पत्थरों में से नगीने निकालती हैं और अपने पास आने वाले मेहमानों के लिए इनसे खूबसूरत जेवरात बनाती हैं। नाज़रीन, आपको बताएं कि ये वो अल्फाज हैं और बातें हैं जो पाकिस्तान के एक खूबसूरत इलाके हुंज़ा से ताल्लुक़ रखने वाली नसरीन ने हमारे साथ उस वक्त की थी जब वो नहायत महारत के साथ गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों से निकाले जाने वाले एक कीमती और ख़ूबसूरत से गुलाबी रंगत वाले पत्थर रूबी को एक मशीन की मदद से बेज़वी शक्ल में ढाल रही थी। नाज़रीन जी, आपको बताएं कि वहाँ पर आप भी, मेरे ख्याल से मेरी काफ़ी ऑडियंस जो है हुंज़ा को देख चुकी होंगी। अगर वो वहाँ पर ख़ुद सैरो सियाहत नहीं कर पाए तो आपने यकीनन सोशल मीडिया के थ्रू ज़रूर देखा होगा और सुना तो लाजमन होगा कि हुंज़ा बहुत ही खूबसूरत सी वैली है। और अगर आपने कुदरत को देखना हो तो आपको ज़रूर इन इलाकों को जाना चाहिए और ख़ुद थोड़ा सा जो है रिफ़्रेश होना चाहिए। हम काफ़ी जो है अपने व्लॉग्स में, वीडियोज़ में ये आपको बताते हैं कि माइंड से रिफ़्रेशमेंट के लिए जो है आपको ज़रूर अपनी रूटीन में से थोड़ा सा वक्त निकालना चाहिए और आपको कुदरत को देखना चाहिए। अल्लाह ताला ने जो खूबसूरत से समा बनाए हैं, खूबसूरत सी चीज़ें जो हैं बनाई हैं, बहुत ही खूबसूरत दुनिया है। अगर आप ये शहरों से निकल कर ये सोशल मीडिया से निकल कर आप कभी देखना चाहें और ख़ुद से सवाल करें कि ये इतने खूबसूरत कैसे हैं, ये दरख्त यहाँ पर कैसे आ गए, ये आबशारें यहाँ को यहाँ कैसे जा रही हैं, बहुत ही खूबसूरत सा है। मैंने खुद हुंज़ा देखा है, यकीन जानिए। बातें करते हुए वो हुंज़ा की बहुत ही खूबसूरत सी सीनरीज मेरे आंखों के सामने ऐसे समा गई हैं कि मैं आपको क्या ही बताऊं। जब आप खुद देखेंगे तो आपको महसूस होगा कि ये इतनी खूबसूरत सी बातें और इतनी खूबसूरत सी जो सीनरीज हैं जिनको मैं अपने अल्फाज में बयां कर रही हूँ, उस तरह से बयां भी नहीं हो पाएंगी जब तक वो आप जो है उनको खुद ना देख लेंगे। तो आगे बढ़ें और आपको बताएं कि नसरीन हुंज़ा में ज़ेवरात की एक दुकान की मालिक हैं और वहाँ वो अकेली नहीं है बल्कि उनके साथ देने के लिए उनकी 3 सहेलियाँ भी वहाँ मौजूद हैं। और आपको बताएं कि हमें से अक्सर ये जुमला ज़रूर सुना होगा कि कोई ना कोई हुनर कुदरती तौर पर इंसान के अंदर ज़रूर मौजूद होता है। अगर आप में कुछ नहीं है तो अपने उस हुनर को तलाश करें। अगर आप कहते हैं भाई आप मुझे तो कुछ आता नहीं है, तो हमेशा उस इंसान को कहा जाता है भाई अपने अंदर के पहले हुनर को कुदरती तौर पर जो इंसान के अंदर है उसको खुद तलाश करो, उसको तराशो। जब जो तराशा जाए तो फिर आपको पता चलेगा कि आपके अंदर वो हुनर है और उस हुनर से आप किस तरह से जो है कमा सकते हैं, उस हुनर को किस तरह से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और आपको बताएं कि नसरीन का शुमार भी ऐसे ही लोगों में होता है जिनके हाथों की सख्ती और एक आम से नज़र आने वाले पत्थर से नगीने निकालने के दौरान लगने वाले ज़ख्म उनके हुनर का मुंह बोलता सबूत हैं। और आपको बताएं कि हुंज़ा शुमाली पाकिस्तान का एक दूर अफ्ता सर्द इलाका है। ये गिलगित से शुमाल में नगर के साथ और शहर रेशम पर वाक़ है। इस्लामाबाद से अगर आप जाएँ तो इस्लामाबाद से 700 किलोमीटर की मुसाफत पर सतह समंदर से तकरीबन 2500 मीटर की बुलंदी पर वाक़ है। और अब आप बात करें, ये तो हमने बताया था कि गिलगित बल्तिस्तान की थोड़ी सी हिस्ट्री को हमने जो है बयान कर दिया है। अब आपको बताएं कि नसरीन ने इस काम का आगाज़ कब किया था, कब उसने पत्थर तलाशना शुरू किए और कब उसने सोचा कि मैं इससे भी कुछ ना कुछ कर सकती हूँ। अपने हुनर को उसने जो है अपने हाथों पर लगे ज़ख्मों से उसने जो है उसको मिलाया और जाना कि मैं ऐसा कोई काम कर सकती हूँ। तो नसरीन के हाथ से तैयार होने वाले ये ज़ेवरात आम नहीं है। आपको बताएं कि वो मुख्तलिफ़ मशीनों की मदद से पहले पत्थर तराशने और फिर उन्हें चांदी से बने मुख्तलिफ़ स्टांचों में जड़ने का काम करती हैं। नसरीन, आप अगर मैं इस जुमले को आपको आम अल्फाज में बताऊं तो आपने देखा होगा कि जैसे हम कहते हैं कि चांदी की अंगूठियां बनाते हैं हम, उसके अंदर पत्थर लगाए जाते हैं और कुछ पत्थरों के नाम आप भी जानते हैं, जैसे फ़रोज़ा है आप इस्तेमाल करते हैं, जैसे अभी मैंने रूबी का जिक्र किया है। तो इसी तरह से वो पत्थरों को जो है चांदी के सांचों में जड़ने का काम करती हैं। नसरीन ने कहा है कि मैंने 2009 में इस शोबे में कदम रखा, जिसके बाद मैंने इस काम की तरबियत भी हासिल की। मुझे पहले से काम आता तो था मगर मुझे इसमें मज़ीद बेहतरी लानी थी। और जब आप कदम रख लेते हैं, किसी बात को
ٹھان لیتے ہیں دل سے تو آپ کو یقین کریں اس محنت کا پھل آپ کو لازماً ملتا ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں میں نے اور میری 3 سہیلیوں نے 1 سال میں یہ کام مکمل طور پر سیکھ لیا تھا. یہ کہنا ہے نسرین کا. پاکستان کے اس خطے میں مقامی معیشت کا ایک بڑا حصہ سیاحوں سے وابستہ ہے. آپ بھی جانتے ہیں سیاح جو ہے جاتے رہتے ہیں, سیاحوں سے ہی وہاں کے لوگ جو ہیں آمدن کا ذریعہ بنتے ہیں. یہاں کے لوگ ان علاقوں میں پائے جانے والے خشک میوہ جات, سیاحت یا معدنیات کے علاوہ نگینوں یا قیمتی پتھروں سے بنائے جانے والے زیورات سے آمدن حاصل کرتے ہیں. جب میں گئی تھی ناظرین ہنزا تو میں نے بھی وہاں سے جو ہے بہت ہی پیارے پیارے سے لاکٹ لیے تھے. اس کے نیچے جو ہے وہ پتھر جڑے ہوئے تھے, بہت ہی خوبصورت سے پتھر تھے اور جتنی عمدہ کاریگری سے اس کو جڑا گیا تھا یقین کریں میں تو فین ہو گئی تھی. مجھے پہلی نظر میں وہ بہت پیارے لگے تھے. اس وجہ سے جب نسرین اور ان کی سہیلیوں نے یہ کام شروع کرنے کا سوچا تو سب سے بڑی رکاوٹ کاروبار کے لیے رقمی کمی تھی. تو ظاہر بات ہے جب آپ کاروبار شروع کرتے ہیں سب سے پہلے یہی دیکھتے ہیں کہ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی آپ کے پاس انکم ہونی چاہیے. تو نسرین کے پاس بھی اسی چیز کی جو ہے کمی تھی, لیکن نسرین اور ان کی سہیلیوں نے بھی کیا, نہ تو ہمت ہاری اور نہ ہی کسی سماجی رویے کو آڑے آنے دیا. اور ان کا کہنا ہے کہ کام شروع کرنے کے لیے ہمارے پاس پیسے نہیں تھے اور اسی وجہ سے ہم نے اپنے گھروں میں موجود امی کے پرانے زیورات جمع کرنا شروع کر دیے. پھر ہم نے ان زیورات کو توڑ کر نئے زیورات بنائے. اور ان کا کہنا تھا کہ یہاں بیرون ملک سے زیادہ سے آتے ہیں اور ان کے لیے وہ ہم نے جو ہے ان سب کے لیے ہم نے اس کو فروخت کر دیے اور اس کے بعد جو پیسے ملے ہم نے ان سے کام شروع کر دیا تھا, کام کا آغاز کیا تھا. اور عام طور پر لوگ گھر میں موجود پرانی جیولری کو نکارہ سمجھ کر استعمال نہیں کرتا. یہ تو آپ بھی جانتے ہیں پرانی جیولری ہو جاتا ہے ہم کہتے ہیں یہ تو پرانی ہو گیا اب اس کا ہم کیا کریں. مگر نسرین کے لیے یہی پرانے زیور جو ہے قرض کا نعم البدل ثابت ہوئے اور اب وہ کریم آباد میں اپنی دکان چلا رہی ہیں. دیکھیں ناظرین گھر سے وہ دکان کا جو سفر تھا اور کس طرح سے اس نے شروع کیا, دیکھیں انہوں نے ٹھان لی, دل سے ٹھانی اور دیکھیں آج وہ اپنی دکان چلا رہی ہے. نسرین نے اپنی پہلی آمدن سے زیورات کی تیاری میں استعمال ہونے والی جو ہے مشینیں, پھر اس کام میں استعمال ہونے والے مختلف اوزار خریدے. پھر نسرین اور ان کی سہیلیوں کا شوق دیکھتے ہوئے کئی مقامی NGOs نے ان کی مدد بھی کی تھی اور اس کے علاوہ ان کو کئی بین الاقوامی مارکیٹس کا دورہ بھی کروایا تاکہ ان کو مختلف چیزوں کی معلومات ہو سکے اور یہ جان سکیں کہ وہ اپنے بنائے زیورات کو کیسے مزید بہتر بنا سکتی ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں بھئی نیا فیشن آئے گا, بھئی یہ تو آج اس طرح سے فیشن چل رہا ہے جو ہے انہوں نے اسی طرح سے جو ہے معلومات حاصل کی. نسرین کہتی ہیں کہ ہم نومبر سے لے کر مارچ تک خوب کام کرتے ہیں لیکن کیونکہ اس موسم میں سیاحوں کی کمی کی وجہ سے ہمیں کام کا زیادہ وقت مل جاتا ہے اور ہم اس وقت میں مارچ سے آنے والے سیاحوں کے لیے چیزیں بنا کر رکھ لیتے ہیں کیونکہ مارچ سے اکتوبر تک سیاحوں کا بہت رش ہو جاتا ہے. اور یہ تھی ان کی کہانی. اور آپ کو بتائیں اب ہم بات کرتے ہیں منفی رویے کی. تو منفی رویے کوئی بھی کام آسان نہیں ہوتا, آپ بھی جانتے ہیں ہر کام کرنے سے پہلے کوئی نہ کوئی آپ کو رکاوٹ ضرور پیش آتی ہے. نسرین نے 2009 میں یہ کام شروع کرنے والے چند افراد میں شامل تھی. شروع میں انہیں بھی معاشرے کے جو ہے منفی رویوں کا سامنا کرنا پڑا تھا اور بہت سی باتیں بھی انہیں سننی پڑی تھیں. اور آپ کو بتاتے چلے کہ یہ تو عام سی بات ہے, ہمیشہ جب بھی کوئی کام کرنا پڑتا ہے یا آپ کوئی تھان لیتے ہیں کوئی کام کرنا شروع کرنے کی تو سب سے پہلے تو آپ کو اپنے آپ سے لڑنا پڑتا ہے اور اپنے دل کو سمجھانا پڑتا ہے اور خود میں اتنا جوش اور کانفیڈنس ہونا پڑتا ہے تب جا کے ہے آپ اس کام میں جو ہے ثابت قدم رہ سکتے ہیں, اس کام کو کر پاتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ اکثر لوگوں نے تو یہاں تک کہ کہہ دیا تھا کہ یہ کام تو مردوں کا ہے اور اس میں کبھی کامیابی نہیں ہوگی. میرے خیال سے تو یہ جملہ جو ہے ہر خواتین کو سننا پڑتا ہے. جتنی بھی میں نے آج تک کہانیاں سنی ہیں, دیکھی ہیں یا جانی ہیں, اس میں یہ جملہ مجھے تقریباً سننے کو ملا ہے کہ بھئی یہ کام تو مردوں کا ہے, خواتین کیسے کر پائیں گی, تم لوگ نہیں کر سکتے. یہ بہت ہی ٹپیکل سی بات جو ہے میں سنتی رہتی ہوں. آگے بڑھے نسرین کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم سے پہلے زیورات بنانے کا کام صرف مرد کرتے تھے. ہم ہنزا میں پہلی خواتین تھیں جنہوں نے یہ کام شروع کیا تھا اور آج مجھے خود پر اور اپنی سہیلیوں پر فخر ہے. ناظرین یہ جو جملہ ہوتا ہے نا, انسان جب منزل پا لیتا ہے, منزل تک پہنچ جاتا ہے, جب یہ جملہ انسان خود کہتا ہے بھائی مجھے اپنے آپ پر بہت فخر ہے, تو یقین کریں وہ فخر انسان کی جو ہے جسم میں دوہ رہا ہوتا ہے, سر سے پاؤں تک نظر آ رہا ہوتا ہے کہ ہم اس میں کامیاب ہوئی اور ہم نے ہمت نہیں چھوڑی اور آج دوسری خواتین کے لیے مثال بن رہی ہیں. نسرین نے جب یہ کام شروع کیا تھا تو اس وقت ان کی شادی نہیں ہوئی تھی, مگر آج ان کے 2 بچے بھی ہیں اور پھر بھی وہ کام ویسے ہی جاری رکھے ہوئے ہیں. انہوں نے اس کو اپنا پیشن بنا لیا تھا اور نسرین کی دکان میں داخل ہوتے ہی مختلف طرح کے پتھر اور ان سے بنائے جانے والے انتہائی
खूबसूरत और नाजुक जेवरात दिखाई देते हैं, बहुत ही आंखों को चुंधा देने वाले। दुकान में एक जानिब भारी मशीनरी होती है और आलात भी मौजूद हैं, और मशीन में पत्थरों की कटाई से लेकर बारीकी के साथ उसके जेवरात बनाने के अमल में कई दिन लग जाते हैं। नसरीन का ख्वाब है कि वो अपने कारोबार को पूरे गिलगित बल्तिस्तान में फैलाएं, बल्कि बैरूनी दुनिया में भी अपने मुल्क की नुमाइंदगी करें। और नसरीन की दुकान पर काम सीखने के लिए आने वाली लड़की का कहना है कि मैं उनके काम से बहुत मुतासिर हूँ। ये माली तौर पर ख़ुद मुख्तार हैं और घर के साथ साथ एक अच्छा कारोबार भी चला रही हैं। मैं भी उन जैसे अपना काम शुरू करना चाहती हूँ। और आपको बताएं कि नसरीन और उनकी दोस्तें अब तक 100 से ज़्यादा ख़वातीन को ये काम सिखा चुकी हैं और वो मुस्तकबिल में अपना ट्रेनिंग सेंटर भी खोलने का ख्वाब रखती हैं। और जब नाज़रीन उन्होंने वो ख्वाब सोचा था, उसको ताबीर मिल गई उस ख्वाब की, तो ये ख्वाब उन्होंने सोचा है या देखा है तो उसकी भी ताबीर उनको लाजमन मिल जाएगी। हुंजा में बासानी मिल जाने वाले कीमती पत्थरों में रूबी है, टॉरमेलन है, अकीक है, सफ़ायर समेत कई नया पत्थर मौजूद हैं। उनकी कीमतें 1000 रुपये से लाखों रुपए तक होती हैं। हुंजा की इस खूबसूरत वादी की ख़वातीन किस कदर मेहनतकश और कारोबारी जहन रखने वाली हैं, इस बात का अंदाज़ा तो मुझे लगता है कि उनसे मिलकर ही लगाया जा सकता है। अल्फाजों से तो उसका अंदाज़ा नहीं लगाया जा, सिर्फ सोच सकते हैं। और नाज़रीन, ये थी बहुत ही उम्दा सी स्टोरी, कहानी जिससे मैं खुद भी मुतासिर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ आप भी मुतासिर हुए होंगे। दीजिए इजाज़त और हमारे चैनल पाक वतन को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर करना मत भूलिए। कमेंट सेक्शन में बताइए आपको हमारी स्टोरीज कैसी लगी। अल्लाह हाफ़िज़।